बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंसानियत की तारीख का एक बहुत अहम सवाल हमेशा से ये रहा है कि इंसान का इस दुनिया के अंदर रास्ता क्या है और मंजिल क्या है। अगर इसी का सवाल का जवाब हम मोस्ट ऑथेंटिक सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन, नॉलेज एंड विजडम उससे पूछें, ये भला कौन सा है? ये वही है जिसने बहुत अरसा पहले ये चैलेंज दिया था कि इन कुंतुम फी रैबिम मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना फ़अतू बिसूरतिम मिन मिस्ली। अगर तुम्हें इसमें शक है तो इस तरह की एक सूरा बना के लाओ। हाँ, वही है जिसके बारे में भेजने वाले ने कहा कि इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, हमने इसको भेजा, हम इसकी हिफाजत करने वाले हैं। उससे अगर बिल्कुल यही सवाल हम करें कि इंसान का रास्ता क्या है, इंसान का मंजिल क्या है, तो वो हमें जो जवाब देता है वो ये है कि इन्ना दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, कि अल्लाह के नज़दीक, भेजने वाले के नज़दीक जो रास्ता है वो इस्लाम ही है। जो लफ्ज़ दीन है, इस दीन के 4 मफ़हूम लिसानुल अरब में बयान हुए हैं। इसका एक मफ़हूम तो ये है कि गलबा और इक़्तिदार किसका है। इसका एक मफ़हूम तो ये है कि ये रास्ता और ज़ाब्ता बताता है। इसका एक मफ़हूम तो ये है कि ये जज़ा और सज़ा का जिक्र करता है। और इसका एक मफ़हूम बंदगी और अब्द से मुतल्लिका है। तो जो मफ़हूम इसका रास्ते से मुतल्लिका है, उसका अगर हम मफ़हूम लें तो हमें समझ आती है कि भेजने वाले ने इंसानियत को समझा दिया कि इन्ना दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, रास्ता तुम्हारे लिए इस्लाम है। इसलिए ये $1 मिलियन क्वेश्चन है कि इस्लाम किस चीज़ का नाम है। किस तरह की शक्ल शुबहात हो तो इस्लाम होगा, क्या किरदार के अंदर चीज़ हो तो इस्लाम होगा, क्या चीज़ ऐसी है जो मुख्तलिफ है इस्लाम में और गैर इस्लाम के अंदर। इसलिए इस्लाम की तारीफ और इसकी डेफिनेशन एक बहुत अहम मौजू है जिसके ऊपर बात की जानी चाहिए। कुरान करीम का एक एजाज है और वो एजाज ये है कि कुरान करीम खुद सवाल करता है और खुद जवाब भी देता है। अगर यही बात हम कुरान से पूछें कि ठीक है रास्ता इस्लाम है, तो बताइए इस्लाम क्या है, तो कुरान आपको और मुझे जो रहनुमाई करेगा वो कहेगा कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदखुलू फिस्सिल्मि काफ़ा, कि ए अल्लाह के बंदो तुम पूरे के पूरे इस्लाम में दाखिल हो जाओ। उदखुलू फिस्सिल्मि काफ़ा, अगेन फिर इस्लाम ने कहा, कुरान ने कहा कि पूरे के पूरे इस्लाम में दाखिल हो जाओ। इस्लाम की सबसे आसान तारीफ जो आज तक उलमा ने बयान की और हमारे सामने आई, वो एक फ़िक्रे के अंदर महदूद है, और वो फ़िक्रा ये है कि इस्लाम फर्मा बरदारी की सिफ्त का नाम है। दिस इज अ कॉन्सेप्ट ऑफ ओबीडियंस, सरेंडर एंड ओबीडियंस। और जब उदखुलू फिस्सिल्मि काफ़ा कहा गया तो इसका मतलब ऑटोमेटिकली ये निकलता है कि पूरे के पूरे फुल टाइम सरेंडर और फुल टाइम ओबीडियंस के अंदर हमने जाना है। क्या इस्लाम ये बात सिर्फ इंसानों से कहता है, या कायनात के ऊपर भी ये बात लगती है, या चरिंद और परिंद के ऊपर भी लगती है, इंसान के जिस्म के ऊपर भी लगती है? पूरे के पूरे इस्लाम के अंदर दाखिल हो जाओ। उदखुलू फिस्सिल्मि काफ़ा, मुकम्मल दाखिल हो जाओ। यानी इस्लाम और दीन और कुरान ये चाहता है कि मरहला बीच का नहीं होता, इश्क होता है या नहीं होता। आप इस्लाम के दायरे के अंदर आ जाएं या फिर आप नहीं आएंगे, मुकम्मल दाखिल होना होता है। और इस्लाम की सादा तरीन तारीफ जो उलमा ने बयान की, जो कुरान ने खुद वजाहत से बताई हमें, वो ये है कि कुल वक्ती फर्मा बरदारी की सिफ्त को पैदा कर लिया जाए। फुल टाइम सरेंडर, फुल टाइम ओबीडियंस, ये दरअसल कुरान का मुतालबा है हम सब से। ये मुतालबा सिर्फ इंसान से है या इस मुतालबे की जद में पूरी कायनात आती है? उसका अमल और फिक्र शऊर भी आता है और उसका जिस्म भी आता है। खोल आंख ज़मी देख, फलक देख, फजा देख, मशरिक से उभरते हुए सूरज को जरा देख। हैं तेरे तसर्रुफ में ये बादल, ये घटाएं, ये कोह, ये सहरा, ये समुंदर, ये फिजाएं। थी पेशे नजर कल तो फरिश्तों की अदाएं, आईना अय्याम में आज अपनी अदा देख। फर्मा बरदारी की तारीफ के अंदर क्या ये कायनात आती है या नहीं, अभी हम इस बात को देखने जा रहे हैं। आप जानते हैं कि इस कायनात की वुसअत कितनी है? इस कायनात की ऑब्जर्वेबल वुसअत यानी ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स 93 बिलियन लाइट ईयर्स है। और ये लाइट ईयर क्या होता है? जमीन का एक जर्रा इस हमारे ग्लोब के इर्द गिर्द, हमारी जमीन के इर्द गिर्द 7.5 टाइम्स सर्कुलेट कर सकता है, 7.5 चक्कर लगा सकता है एक सेकंड के अंदर। याद रखिए ये नूरी साल क्या चीज है। 93 बिलियन लाइट ईयर्स इस कायनात की वुसअत है।
لیکن اللہ رب العزت نے کہا کہ تبارکالذی جعل فی السماء بروجا وجعل فیہا سراجا وقمرا منیرا، برکت والا تو وہ ہے جس نے اس برج کو قائم کر دیا، روشن چراغ اور چاند اور تارے رکھ دیے اس کے اندر۔ الذی خلق سبع سماوات طباقا ما تری فی خلق الرحمن من تفاوت۔ تم ذرا دیکھو تو صحیح، سورہ ملک کے اندر اللہ فرماتا ہے کہ اللہ نے طے بطے آسمان بنا دیے، کائنات کو دیکھو، ذرا سی کجی، کمی اور ٹیڑھ دیکھنے کی کوشش کرو، تمہاری نظر تمہاری طرف پلٹ کر آ جائے گی۔ اس پوری وسعت کائنات کو جب ہم کھول کے دیکھتے ہیں، آنکھیں کھول کے دیکھتے ہیں، تو ہمیں یہ سمجھ آتی ہے کہ پوری کی پوری کائنات فرما برداری اور اوبیڈینس کے سرکل کے اندر ہے۔ ادخلوا فی السلم کافہ صرف انسان کے لیے نہیں ہے، پوری کائنات بھی اس فکرے اور اس سرکل کے اندر آتی ہے کہ وہ اوبیڈینس کر رہی ہے۔ آپ ذرا سورج کو دیکھیے نا، کبھی آپ نے یہ نوٹ کیا کہ وقت ہو چکا سورج نکلنے کا، اگر سورج نہ نکلا ہو؟ کبھی آپ نے یہ سوچا کہ سورج نے انکار کر دیا ہو کہ میں تپش نہیں دوں گا، میں گرمی نہیں دوں گا، میں حرارت نہیں خارج کروں گا؟ ایسا نہیں ہوگا۔ آپ آگ کی اگزامپل لے لیجئے، مثال لیجئے آگ کی، کبھی آپ نہیں سنیں گے کہ آگ کا کام جلانا ہے اور اس نے نہ جلایا ہو۔ رک کے سوچ لیجئے۔ ہاں، بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل ہے محو تماشائے لبے بام ابھی۔ سورہ انبیاء کے اندر اس واقعے کو بیان کیا گیا کہ آگ کے لیے ایک وقت ایسا آیا تھا، کل یا نار کونی بردم و سلاما علی ابراہیم۔ آپ کہیں گے کہ آگ نے تو فرما برداری کی صرف چھوڑ دی نا، اس کا کام جلانا تھا، اس نے نہیں جلایا۔ میں آپ کو روک کر یاد دلاتا ہوں کہ آگ نے اپنی اوریجنل کیریکٹرسٹک کو تو چھوڑا، لیکن فرما برداری کی صفت کو نہیں چھوڑا، کیونکہ اللہ نے کہا جلانا ہے تو وہ جلاتی رہی، اسی بنانے والے نے کہا کہ نہیں جلانا، گل و گلزار بن جا آگ، تو آگ بن گئی۔ آج بھی ہو جو براہیم کا ایماں پیدا، آگ کر سکتی ہے انداز گلستاں پیدا۔ ساری گفتگو کا حاصل کلام یہ ہے کہ پورے کی پوری کائنات آپ کو مسلم، فرما بردار اور اوبیڈینس کے سرکل کے اندر نظر آئے گی۔ انسان کے جسم کی کیا حیثیت ہے؟ پوری کائنات مسلم ہے، فرما بردار ہے اور اوبیڈینس کے بڑے سرکل کے اندر ہے۔ انسان کے جسم پر غور کرنے سے پہلے ہم یہ دیکھ لیتے ہیں کہ یہ کائنات کس کے لیے بنائی گئی۔ تو قرآن کریم میں اللہ رب العزت کہتے ہیں الم تر ان اللہ سخر لکم ما فی الارض، تم نہیں دیکھتے کہ جو کچھ زمین کے اندر ہے میں نے تمہارے لیے مسخر کر دیا۔ اسی طرح قرآن کریم میں کئی جگہ فرمایا گیا کہ یہ کائنات دراصل انسان کے لیے ہے، جہاں ہے تیرے لیے، تو نہیں جہاں کے لیے۔ جس کے لیے یہ کائنات بنائی گئی، جو کائنات مسلم اور فرما بردار ہے، اس کے ذرا جسم پر تو غور کیجئے۔ ہم اگر انسان کے جسم پر غور کریں تو آپ کو ایک ایک پور اور ایک ایک عضو فرما برداری اور اوبیڈینس کے سرکل کے اندر نظر آئے گا، یعنی مسلم نظر آئے گا۔ آپ آنکھ کی مثال لے لیجئے، جس کام کے لیے آنکھ بنائی گئی کبھی اس نے انکار نہیں کیا۔ آپ محسوس نہیں کریں گے کہ کبھی کان نے سننے سے انکار کر دیا ہو۔ یہ دل جو پمپنگ مشین ہے، جس کا کام ہے پمپنگ کرنا، جس کا کام ہے خون کی تقسیم کار کرنا، آپ کبھی نہیں سنیں گے کہ اس نے انکار کر دیا۔ جب وہ انکار کرتا ہے تو موت واقع ہوتی ہے۔ زندگی کیا ہے؟ عناصر میں ظہور ترتیب۔ موت کیا ہے؟ انہی اجزاء کا پریشان ہونا۔ ایک چیز نے کام چھوڑ دیا اور انسان کا کام تمام ہو گیا۔ انسان کا جسم کلی طور پر اور فطری طور پر آپ کو مسلم اور فرما بردار نظر آئے گا، اوبیڈینس کے سرکل کے اندر نظر آئے گا۔ یہ انسان ہی تو ہے جس کے بارے میں قرآن نے کہا لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ، ہم نے بہت شاندار انسان کو بنایا۔ عروج آدم خاکی سے انجم سہمے جاتے ہیں کہ یہ ٹوٹا ہوا تارا مئے کامل نہ بن جائے۔ انسان کے جسم کے کیا کہنے، اللہ رب العزت نے اپنی شاندار تخلیق کو گنوایا، اگر تو انسان کی تخلیق کو گنوایا، ورنہ سب کچھ تو اللہ نے بنایا۔ اس کا جسم اگر مسلم اور فرما بردار ہے، یہ کائنات پوری مسلم اور فرما بردار ہے، اوبیڈینس کے سرکل کے اندر ہے، تو پھر پیچھے کیا چیز ایسی ہے جو باقی رہ جاتی ہے، جو ڈیبیٹیبل ہے، جس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ۔ پھر کون ہے جس کو کہا جا رہا ہے کہ پورے کے پورے اوبیڈینس